नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो डियर स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हमने उल्टा पेश तक कंप्लीट कर लिया था, यानी हमने तख्ती नंबर 4 हरूफ मद्दा, उसमें जो 6 सब पार्ट्स थे, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, उन सबको मुकम्मल तरीके से पढ़ लिया है। आज की क्लास में हम इंशाल्लाह तख्ती नंबर 5 हरूफ लीन के बारे में समझेंगे। तो आप सब अपना कायदा ओपन कर लीजिए, जहाँ पर आपको नोट करने की ज़रूरत है किसी पॉइंट को, तो वहाँ नोट कर लीजिए। देखिए तख्ती नंबर 5 हरूफ लीन। हरूफ लीन किसे कहते हैं ये आपको याद रखना है। हरूफ लीन कितने हैं और कौन से हैं, ये सवाल आपसे किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि हरूफ लीन 2 हैं, वाव और या। जैसे हमने पढ़ा था हरूफ मद्दा कितने हैं, तो आपको जवाब देना था हरूफ मद्दा 3 है। वो 3 हरूफ मद्दा कौन कौन से हैं, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में देंगे। आपका पहला सवाल है। तो हरूफ लीन भी आपको याद रखने होंगे कितने हैं और कौन से हैं, तो आप बताएंगे हरूफ लीन 2 हैं, वाव और या। वाव साकिन से पहले ज़बर हो, अगर वाव साकिन है और उससे पहले ज़बर हो तो यहाँ पर वावलीन होगा। आपको वावलीन की डेफिनेशन क्या याद रखनी है, वाव साकिन जिससे पहले ज़बर हो उसे वावलीन कहेंगे। और जो हरूफ लीन होते हैं उनको नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ा जाता है, यानी उनको हम देर तक नहीं खींचते, औ ऐसे नहीं बोलेंगे, बल्कि नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे, जैसे औ, बऊ, तऊ, ठीक है। और इनको मारूफ आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है, मजहूल आवाज़ से बचा जाता है। देखिए आपने बहुत सारे लोगों को पढ़ते हुए देखा होगा, जो पहले पढ़े हुए लोग हैं, जो थोड़ा कभी कभी गलती से पढ़ लेते हैं, जैसे आओ फी, आओ व बना देते हैं वो उसको, आओ फी नहीं बोलना, वो मजहूल हो जाता है। आपको मारूफ आवाज़ के साथ पढ़ना है, तो इसकी मारूफ आवाज़ होगी औ, बऊ, यानी ऊ जैसी आवाज़ आएगी लास्ट में, औ, बऊ, तऊ, सऊ, जऊ, हऊ, इस तरह से, ठीक है। तो आपको जब सबक सुनाना होगा आप किस तरह से पढ़ेंगे, पहले तावुज़ और तस्मिया सुनाएंगे, उसके बाद आप तख्ती नंबर 5 हरूफ लीन बोलेंगे। हरूफ लीन 2 हैं, वाव या। वाव साकिन, वाव लीन किसको कहेंगे उसके बारे में आप समझाएंगे। वाव साकिन जिससे पहले ज़बर हो उसे वावलीन कहते हैं। इसको नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे और मारूफ आवाज़ से पढ़ेंगे, मजहूल पढ़ने से बचेंगे, ठीक है। तो आप इसको मेरे साथ साथ दोहराइए। हमज़ा वाव ज़बर औ, बा वाव ज़बर बऊ, ता वाव ज़बर तऊ, औ, बऊ, तऊ, सऊ, जऊ, हऊ, खऊ, दऊ, ज़ऊ, रऊ, ज़ऊ, सऊ, शऊ, सऊ, वऊ, तऊ, ज़ऊ, औ, गऊ, फऊ, क़ऊ, कऊ, लऊ, मऊ, नऊ, वऊ, हऊ, औ, यऊ। आपका दूसरा सवाल है, आप मुझे बताएंगे कि वाव मद्दा और वाव लीन में क्या फ़र्क है, वाव मद्दा कब होता है और वाव लीन कब होता है, ठीक है। इसका जवाब आप मुझे कमेंट में देंगे, तब आपकी अटेंडेंस मार्क होगी इंशाल्लाह। और सबको सेपरेट अलग अलग जो है ना अपने आंसर देने हैं। भले ही एक दो स्टूडेंट ने अगर आंसर दे दिए तो ये नहीं समझना कि आपको आंसर नहीं देना, क्योंकि आपकी अटेंडेंस हमें मार्क करनी है, तो हम आपके आंसर देखेंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम इसकी मश्क देख लेते हैं। आऊफ़ी, आप इसको तजवीद के रूल्स के साथ समझेंगे। हमज़ा पर वावलीन है, आप इस तरह बोलेंगे, क्यों, क्योंकि आपने देख लिया वाव साकिन है और उससे पहले ज़बर है, तो यहाँ वावलीन हो रहा है। इसको हम नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। औ, फ़ा पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे, औफ़ी, औफ़ी। हौला, हा पर वावलीन है, इसको हम नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। लाम पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे, हा को हलक से अदा करेंगे। हौला, हौला। सौमु, सौद पर वावलीन है, इसको हम मारूफ पढ़ेंगे, नर्म आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे और सौद को पुर पढ़ेंगे। सौ, मीम पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे, सौमु, सौमु। सीन पर वावलीन है, इसको हम मारूफ आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे और बारीक पढ़ेंगे। फ़ा पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे, सौफ़ा, सौफ़ा। कौसर,
काफ पर वाउलीन है, इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। सा पर हरकत है, इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। रा पर हरकत है, इसको हम जल्दी पढ़ेंगे और पुर पढ़ेंगे। यहाँ पर हम रा को पुर क्यों पढ़ेंगे, इसका जवाब आपको देना है। आपका तीसरा सवाल है कौसरा, कौसरा। सा को नरम आवाज़ के साथ पढ़ना मत भूलिए। कौशरा या कौसरा नहीं बोलना है, आपको इसको सा बोलना है। कौसरा, कौसरा। अगला है शरऊहु, शीन पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। रा पर वाउलीन है, इसको हम मारूफ आवाज़ के साथ नर्म पढ़ेंगे और जल्दी पढ़ेंगे। और यहाँ पर हम रा को पुर पढ़ेंगे। हा पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। शरऊहु, शरऊहु। रा को पुर पढ़िए। शरऊहु, शरऊहु। या कौमी, या पर खड़ा ज़बर है, इसको हम अलिफ मद्दा की तरह 2 हरकत खींचेंगे। क़ाफ पर वाउलीन है, इसको हम मारूफ आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे और क़ाफ को पुर पढ़ेंगे। मीम पर हरकत है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। या कौमी, या कौमी। मऊदतु, मीम पर वाउलीन है, इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। हमज़ा पर उल्टा पेश है, इसको हम वाव मद्दा की तरह 2 हरकत खींच कर पढ़ेंगे। दाल पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। ता पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। मऊदतु, मऊदतु। आइए अब मेरे साथ आप इसको रिवाइज कीजिए, मश्क को। जैसे जैसे मैं बोलती जाती हूँ आप भी साथ साथ बोलिए। औफी, औफी। हौला, हौला। सौम, सौम। सौफ, सौफ। कौसर, कौसर। शरौहु, शरौहु। या कौमी, या कौमी। मऊदतु, मऊदतु। तो यहाँ तक आपका वाउलीन कंप्लीट हुआ। इसके बाद हुरूफ लीन में से दूसरा हर्फ क्या था, या लीन, यानी दूसरा हर्फ या है जो हुरूफ लीन है। तो हम यहाँ पर अब या लीन के बारे में पढ़ेंगे। तो या लीन के बारे में भी आपको बताते हुए सेम पॉइंट्स बताने होंगे। हुरूफ लीन 2 हैं, वाव और या साकिन जिससे पहले ज़बर हो उसे हम या लीन कहेंगे। जैसे वाव साकिन से पहले ज़बर था तो वावलीन, और या साकिन से पहले भी ज़बर है तो या लीन होगा। तो यहाँ पर हम या लीन को मारूफ और नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। मेरे साथ साथ आप भी पढ़ते जाइए। हमज़ा या ज़बर आई, आई, इसको भी हम जल्दी पढ़ेंगे, खींचेंगे नहीं। और इसको मजहूल नहीं पढ़ेंगे, यानी अय बय ऐसे नहीं पढ़ेंगे, बल्कि मारूफ पढ़ेंगे। आई, बई, ई की आवाज़ आएगी लास्ट में। आई, बई, तई, सई, जई, हई, खई, दई, जई, रोई, जई, सई, शई, सोई, वई, तई, वई, आई, गई, फई, ओई, कई, लई, मई, नई, वई, हई, आई, आई। ठीक है, इसकी मश्क देख लेते हैं। हमज़ा पर या लीन है, आप कैसे पहचानेंगे? या साकिन है और उससे पहले ज़बर है, इसलिए यहाँ पर या लीन होगा। इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। आई, नून पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। आई ना, आई ना, खींचेंगे नहीं इसको आप। अगर आप इसको आई ना ऐसे पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा। आपको ज़रूर याद रखना है कि हम इसको नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। आई ना। सईफु, सईफु। स्वाद पर या लीन है, इसको हम मारूफ पढ़ेंगे, नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। और स्वाद को पुर पढ़ेंगे। फ़ा पर हरकत है, इसको हम जल्दी पढ़ेंगे। सईफु, सईफु। अबवैहि, अबवैहि। हमज़ा पर हरकत है, बा पर हरकत है, वाव पर या लीन है, तो तीनों को जल्दी पढ़ेंगे। या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं, हमज़ा पर हरकत है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। बा पर हरकत है, इसे भी जल्दी पढ़ेंगे। वाव पर या लीन है, इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। हा पर हरकत है, इसको हम जल्दी पढ़ेंगे। अबवैहि, अबवैहि। या लैतनी, या पर खड़ा ज़बर है, इसे हम अलिफ मद्दा की तरह 2 हरकत खींचेंगे। लाम पर या लीन है, इसको हम नरम आवाज़ के साथ जल्दी पढ़ेंगे। ता पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। और नून पर या मद्दा है, इसको हम 2 हरकत खींच कर पढ़ेंगे। या लैतनी, या लैतनी, या लैतनी। औहैता, औहैता। हमज़ा पर वाउलीन है, यहाँ पर देखिए वाव साकिन से पहले हमज़ा पर ज़बर है, इसलिए वाउलीन हो रहा है। तो आप पहले से देखकर बोलेंगे हमज़ा पर वाउलीन है। हा पर या लीन है और इसको हम हलक से अदा करेंगे नरम आवाज़ के साथ जल्दी। और ता पर हरकतें जल्दी पढ़ेंगे। औहैता, औहैता, औहैता। औहैता नहीं बोलना, औ बोलेंगे तो वो मजहूल हो जाएगा। औ बोलना है, ठीक है। औहैता,
عینین عینین، عین پر یائلین ہے، اس کو ہم معروف آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. نون پر یائلین ہے، اس کو بھی ہم نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. نون پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. عینین، اور عین کو حلق سے ادا کریں گے. عینین. بہت سارے اسٹوڈنٹ عین کو حلق سے ادا نہیں کر رہے ہیں ابھی تک پراپر. آپ اس کو عینین ایسے آسانی کے ساتھ حمزہ کی آواز نکال دیتے ہیں. عین میں تھوڑی محنت کرنی ہوتی ہے، آپ کو حلق سے ادا کرنا ہے تو آپ اس کو حلق سے ہی ادا کریں. تو اس کو آپ عینین بولیں گے. ٹھیک ہے، عینین. لا ریب، لام پر الف مدہ ہے، اس کو ہم 2 حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. را پر یائلین ہے، اس کو ہم نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے اور پور پڑھیں گے را کو. با پر حرکت ہے، اس کو بھی جلدی پڑھیں گے. لا ریب، لا بولنا ہے اس کو، لام پر الف مدہ ہے، اس کو ہم 2 حرکات کھینچیں گے. لا ریب، لا ریب. غیری، غین پر یائلین ہے، اس کو ہم معروف اور نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے اور غین کو پر پڑھیں گے. را پر یا مدہ ہے، اس کو ہم 2 حرکات کھینچ کر باریک پڑھیں گے. غیری، غیری. بین یدیہ، با پر یائلین ہے، اس کو ہم نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. نون پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. بین، یا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. دال پر یائلین ہے، اس کو بھی معروف آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. ہا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. بین یدیہ، بین یدیہ. ینادون، ینادون. یا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. نون پر الف مدہ ہے، اسے 2 حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. یونا، دال پر واولین ہے، اس کو ہم معروف آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. ینادو، ینادو. نون پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. ینادون، ینادون. ہا پر یائلین ہے، اس کو ہم معروف آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. ہئی، ہا پر الف مدہ ہے، اسے 2 حرکات کھینچیں گے. ہئی ہا. تا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. ہئی ہا تا. اب اس میں بہت سارے اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں، ہے ہاتا بول دیتے ہیں. ہے نہیں بولنا، ہئی بولیں گے. ٹھیک ہے، معروف پڑھنا ہے آپ کو، مجہول سے بچنا ہے. اگر آپ مجہول پڑھتے ہیں تو آپ کا معنی بھی غلط ہو جاتا ہے اور وہ تلفظ صحیح نہیں ہوتا. تو آپ اس کو معروف پڑھنے کی پوری کوشش کریں. ہئی ہاتا، ہئی ہاتا. اوجسا، حمزہ پر واولین ہے، اس کو ہم نرم آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. جیم پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. سین پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. اوجسا، اوجسا، اوجسا. سین پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. لام پر یائلین ہے، اس کو ہم معروف آواز کے ساتھ جلدی پڑھیں گے. میم پر کھڑا زبر ہے، اسے ہم 2 حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. نون پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. سلیمان، اب اس کو بھی آپ سلیمان نہیں بولیں گے، سلیمان بولیں گے تو وہ مجہول ہو جائے گا. یہاں پر ہمیں معروف پڑھنا ہے. سلی، لئی بولیں گے. سلیمان، سلیمان. اور سبھی اسٹوڈنٹس اس بات کو بڑے دھیان سے سن لیجئے. جو غلطی میں یہاں پر آپ کو کامن بتاتی ہوں کہ یہ اسٹوڈنٹ غلطیاں کرتے ہیں، آپ کو وہ غلطی نہیں کرنی ہے. اگر پھر بھی وہ غلطیاں ریپیٹ ہوتی ہیں تو اس میں آپ کو سزا مل سکتی ہے. آپ کو ایکسٹرا ٹائم کلاس میں دینا پڑے گا اور آپ اس کو بیٹھ کر یاد کریں گے. کیونکہ میرے اتنا سمجھانے کے بعد بھی اگر آپ لوگ اسی غلطی کو ریپیٹ کرتے ہو تو اس کا مطلب آپ نے کلاس کو اچھے سے نہیں سنا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ جو میں نے اسپیشل غلطیاں بتائی ہیں، جیسے عینینی میں آپ کو عین کی آواز اچھی نکالنی ہے، اور لا ریبہ کو لریبہ نہیں کہنا ہے، اور او جسا کو او جسا نہیں کہنا ہے. ٹھیک ہے، ہی ہاتا کو ہے ہاتا نہیں کہنا ہے. سلیمانو کو سلیمانو نہیں کہنا ہے. ٹھیک ہے، تو جو غلطیاں میں نے بتائی ہیں آپ ان غلطیوں کو ذہن میں رکھیے کہ آپ کو غلط نہیں پڑھنا ہے، آپ اس کو صحیح پڑھیں گے. اگر آپ نے یہی غلطیاں ریپیٹ کی لائیو کلاس میں تو آپ کو ایکسٹرا ٹائم دے کر یاد کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، سلیمان. اس کے بعد لاسٹ کلمہ ہے فتعالینا، فتعالینا. فا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. تا پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. عین پر الف مدہ ہے، 2 حرکات کھینچ کر پڑھیں گے، حلق سے ادا کریں گے. لام پر یائلین ہے، نرم آواز سے جلدی پڑھیں گے. لئی، نون پر حرکتیں جلدی پڑھیں گے. فتعالینا، اس کو بھی آپ لینا نہیں پڑھیں گے. فتعالینا، لینا، فتعالینا. اب آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ مشق کیجئے. جیسے جیسے میں بولتی جاتی ہوں آپ ساتھ ساتھ دہرائیے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گا صحیح تلفظ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چلیے شروع کرتے ہیں. این، این. صیف، صیف. ابویہ، ابویہ. یا لیتنی، یا لیتنی. اوحیت، اوحیت. عینین، عینین. لا ریب، لا ریب. غیری، غیری. بین یدیہ، بین یدیہ. ینادون، ینادون. ہیہات، ہیہات. اوجس، اوجس. سلیمان، سلیمان. فتعالینا،
فتعالین. چلیے یہاں تک آپ کا تختی نمبر 5 بھی کمپلیٹ ہو گیا. اس سبق کو آپ بہت محنت کے ساتھ اچھے سے یاد کیجئے. اور ایک اور آپ کا لاسٹ کویشچن ہے، کویشچن نمبر 4، جو آپ کو آنسر دینا ہے کمنٹ میں، اور وہ ہے آپ کا سوال. آپ مجھے یائے مدہ اور یائے لین میں کیا فرق ہے وہ بتائیں گے. ٹھیک ہے، یہ چاروں آنسر آپ لوگوں کو کمنٹ کرنے ہیں، جو کہ میں نے 3 کویشچنس سٹارٹنگ میں بتائے ہیں کلاس کے. آپ نے کلاس سنتے سنتے شاید نوٹ کر لیا ہوگا اب تک. اگر نہیں کیا ہے تو دوبارہ سے کلاس کو سن کر کویشچنس کے آنسرز آپ کمنٹ میں لکھیے، تو انشاءاللہ آپ کی اٹینڈنس بھی مارک ہو جائے گی اور آپ کو سیکھنے کو بھی ملے گا. چلیے یہیں تک ہم کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کے سکھانے سیکھنے کو قبول فرمائیں اور ہم سب کی نیتوں میں خلوص پیدا فرمائیں، ہم سب کے عمل کو اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ہم سے جو بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں ان سب کو درگزر فرمائیں. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.